نعرہ تکبیر! نیچے تشبہ کے شاباش تمام ساتھی. استاریوں کے دل کی آواز مریم نواز. استاریوں کے دل کی آواز. استاریوں کے دل کی آواز. استاریوں کے دل کی آواز. چھوگامیوں کے دل کی آواز. آلو دیکھو کون آیا. دیکھو کون آیا. دیکھو کون آیا. فرمان بھائی قدم بڑھاؤ. رانا فرمان علی زندہ باد. رانا فرمان علی. حافظ الرحمان. مریم نواز. نواز شریف. قائد میاں محمد نواز شریف. شہباز شریف. چاروں صاحبوں کی آواز مریم نواز. چاروں صاحبوں کی آواز. چاروں صاحبوں کی آواز. نعرہ تکبیر! آلو چاروں صاحبوں کی آواز. استاریوں کے دل کی آواز. استاریوں کے دل کی آواز. چھوگامیوں کے دل کی آواز. دیکھو کون. استاریوں کے دل کی آواز. استاریوں کے دل کی آواز. استاریوں کے دل کی آواز. اس سٹیج میں صرف ان لوگوں کے لیے جگہ مختار سے جو مہمان ہیں میرے استور کے ساتھی میں آپ سے ملتمس ہوں. میں آپ سے التماس کرتا ہوں اسٹیج پہ آپ نیچے کرسیوں میں تشریف لے جائیں. ویسے بھی اسٹیج چھوٹا بنایا گیا ہے تو استور کے جتنے بھی ساتھی ہیں جتنے بھی ذمہ دار ہیں میں ان سے گزارش کرتا ہوں نیچے تشریف لے جائیں. وزیر اعظم نواز شریف. وزیر اعظم ووٹ کو استاریوں کے دل کی آواز. استاریوں کے دل کی آواز. استاریوں کے دل کی آواز. نواز شریف وزیر اعظم. نعرے لگواؤ. دیکھو کون آیا. دیکھو کون آیا. آلو مکیا تیرا شاہ نیازی. مکیا تیرا شاہ نیازی. مکیا تیرا شاہ نیازی. مکیا تیرا شاہ نیازی. 1 روپے کے 2 نیازی. مکیا تیرا شاہ نیازی. وزیر اعظم. نعرہ تکبیر! ہلو نعرے لگوائیں. ہلو آواز آ رہی ہے. آپ انتہائی صبر تعامل کا مظاہرہ کریں. چند ہی لمحوں کے بعد
हम और आप सबकी कायद मोहतरमा यहाँ पे पंजाब में तशरीफ लाएंगे। मैं सुगाम के अवाम का, हल्का 2 के और हल्का 1 के अवाम का दिल से मशकूर हूँ कि वो अपनी गोना गोल मसरूफियात से यहाँ पे जमा है। मैं समझता हूँ कि आपका ये आज का ये रेफरेंडम तमाम उन मुखालफिन के लिए एक चैलेंज है कि आज इस हल्के में भी शेर डाल रहा है और ठप्पे पे ठप्पा, शेर पे ठप्पा लग रहा है जी। इंशाल्लाह। मैं अपनी माओं से, बहनों से गुजारिश करूंगा कि आप भी 15 तारीख को शेर पे ठप्पा लगा के अपने वोट को इज्जत बख्शने का जो हमारा नारा है मरियम साहिबा का, उसको आप यकीनी बनाएंगे जी। मैं चूंकि हल्का 2 का कैंडिडेट हूँ, मैं चाहूंगा कि हल्का 1 में भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीट निकले और वो आपकी शक्ल में ही निकल सकती है जी। मैं तमाम कायदीन को मोहतरमा तशरीफ ला रही है, आप तालियों की गूंज में जी तालियां बजाएं। नारे तकबीर, नारे तकबीर, अस्तारियों का दिल की आवाज, अस्तारियों का दिल की आवाज, अस्तारियों का दिल की आवाज। मरियम नवाज कदम बढ़ाओ, मुक्तिया तेरा शाह नियाजी, मुक्तिया तेरा शाह नियाजी। आलो आलो, आलो आलो, आलो आलो, आलो आलो। देखो देखो कौन आया, देखो देखो कौन आया, देखो देखो कौन आया। आलो आलो, आलो आलो, आलो आलो, आलो आलो। मुक्तिया तेरा शाह नियाजी, मुक्तिया तेरा शाह नियाजी, मुक्तिया तेरा शाह नियाजी। वोट को, वोट को, वोट को, वोटर को, वोटर को, वोट को, वोट को। वजीर आजम, वजीर आजम, वजीर आजम, वजीर आजम। तमाम साथी पीछे होकर नीचे तशरीफ रखें। मैं तमाम साथियों से गुजारिश करता हूं, जो साथी आज के इस प्रोग्राम को कामयाब देखना चाहते हैं, ये एक दूसरों की कमर पर चढ़ गए, आपसे इल्तिमास करता हूं पीछे पीछे चले जाएं। तमाम साथी पीछे पीछे चले जाएं। तमाम साथियों से गुजारिश है भाई पीछे चले जाए, तमाम साथी पीछे चले जाए। तमाम साथी पीछे चले जाए भाई, तमाम साथी तशरीफ रखें, तमाम साथी तशरीफ रखें। सिक्योरिटी के साथियों से मैं इल्तिमास करता हूँ पीछे चले जाए। आज के इस प्रोग्राम में तशरीफ लाने वाले मैं तमाम वाजिब मेहमानान का अहलियान शोगान की तरफ से, GBLA 13 की तरफ से, बल्कि 2 की तरफ से मैं आने वाले तमाम जिम्मेदारान को दिल की अता गहराई से मुबारकबाद पेश करता हूँ। मरकज से तशरीफ लाने वाले तमाम मेहमानों को मैं मुबारकबाद पेश करते हुए सलाम अकीदत पेश करता हूँ। खासकर इस्लामाबाद से ताल्लुक रखने वाले मेरे भाई उवैस अब्बासी साहब, जो 15 दिन के लिए मिशन कैंपेन में अस्तर की तशरीफ लाए हैं, मैं उन्हें भी मुबारकबाद पेश करता हूँ, जो खास तौर पर इलेक्शन कैंपेन के लिए जिनकी पाकिस्तान इस्लामाबाद से तशरीफ लाए हैं। मैं तमाम साथियों से इल्तिमास करता हूँ पीछे बैठ जाए, साथी नीचे तशरीफ रखे, पीछे पीछे जाकर तशरीफ रखे। सिक्योरिटी के साथियों से इल्तिमास करता हूँ कि साथियों को बिठाएं नीचे। आज के इस प्रोग्राम में तशरीफ लाने वाले तमाम साथी, मैं उनका मशकूर हूँ। मरकज से आने वाले साथियों का मशकूर हूँ। मैं खास आज के इस प्रोग्राम में शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ उस शख्स को जो तरक्की का निशान है, जो तरक्की का निशान है, जिसके आने से जो अमन का निशान है,
جن کی پاکستان میں امن قائم ہو گیا. میں حاجی حافظ حفیظ الرحمان کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے ان کے ویژن کو سلام پیش کرتا ہوں. لے کے جائیں گے لیکن تھوڑا سا یہ میں تمام ساتھیوں سے التماس کرتا ہوں ساتھی پیچھے تشریف لے جائیں. استاریوں کے دل کی آواز. آپ 1 منٹ کے لیے صبر تعامل کا مظاہرہ کرتے ہو. ایک بات کو سنیے گا, آپ پیچھے ہو جائیں, پیچھے ہو جائیں, پیچھے ہو جائیں. جب تک آپ پیچھے نہیں ہو جائیں گے یہ جلسہ سٹارٹ نہیں ہو سکتا ہے. پلیز آپ پیچھے ہو جائیں. آپ پیچھے ہو جائیں. میری آواز آپ تک آ رہی ہے تو آپ پیچھے ہو جائیں. جب تک آپ پیچھے نہیں ہو جائیں گے یہ جلسہ سٹارٹ نہیں ہو سکتا. آپ پیچھے ہو جائیں. جی ہاں, جائیں, پیچھے جائیں, پیچھے جائیں, اور ہو جائیں, اور پیچھے ہو جائیں. یہ جو رسی لگائی گئی ہے, آپ تمام لوگ اس رسی سے پیچھے ہو جائیں. جناب میرے بھائی, آواز آ رہی ہے آپ کو؟ آپ پیچھے ہو جائیں. پیچھے ہو, یہ کروا دیں گے. آپ ساتھی پروگرام کو کوریج دینا چاہتے ہیں. یہ صحافی برادری کو جو ہم نے جگہ دی تھی آپ نے ان کی جگہ قبضہ کیا ہے. جب تک آپ پیچھے نہیں جائیں گے آپ کا پروگرام شروع نہیں ہوگا. تمام ساتھیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ 4 قدم پیچھے چلے جائیں. میڈیا کے ساتھیوں کو جو ہم نے جگہ مختص کی تھی وہ جگہ ان کو دے دیں. آپ تمام ساتھی پیچھے چلے جائیں. تمام ساتھی پیچھے چلے جائیں اور ان کو جگہ دے دیں. اچھا, میں التماس کرتا ہوں یہاں جو پولیس اہلکار ہیں, خاص کر سچو صاحب, میں آپ کو ذمہ داری کے ساتھ یہ کہتا ہوں جو ساتھی شرٹ پہن کر انتظامیہ کے تھے ہمارے جلسے کے, ان کی بھی ہم نے ذمہ داریاں ختم کر دی ہیں. سیکورٹی والے ساتھی, پولیس اہلکار, ان تمام ساتھیوں کو بھی آپ پیچھے کر دیں. تمام ساتھی پیچھے ہو جائیں. نیچے بیٹھو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے, آپ 1 منٹ کے لیے خاموشی اختیار کریں. 1 منٹ کے لیے خاموشی اختیار کریں پلیز. یہ جو آگے بیٹھے ہیں ان صاحبان سے گزارش ہے تھوڑا پیچھے ہو جائیں. 1 منٹ کے لیے خاموشی اختیار کریں. یہ جو آگے بیٹھے ہیں نیچے بیٹھ جائیں, نیچے اسی جگہ میں نیچے بیٹھ جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کے جلسے کو باقاعدہ آغاز کرنے کے لیے میں گزارش کرتا ہوں مولانا صفی اللہ صاحب سے وہ تشریف لائے اور تلاوت کلام پاک سے آج کے جلسے کا آغاز کریں. مولانا صفی اللہ صاحب جلدی تشریف لائے اور تلاوت کلام پاک سے آج کے جلسے کا آغاز کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم. تلاوت کلام پاک سے آج کے جلسے کا آغاز کر رہے تھے مولانا صفی اللہ صاحب. میرے دوستو, ہلو میرے دوستو, وقت انتہائی کم ہے.
ہمارے حلقہ نمبر 2 میں بھی بڑا جلسہ ہے. اب میں بلا تاخیر آپ حضرات کے سامنے اپنے خیالات کے اظہار کے لیے دعوت سخن دیتا ہوں. اس شخص کو جس شخص نے میدان سیاست پہ قدم رکھا تو سیاست کو اپنا پیشہ بنایا, اس نے سیاست کو اپنی کمائی کا ذریعہ نہیں بنایا. میری مراد ایک منسٹر جناب فرمان علی صاحب ہیں. میں اپنے اللہ پر بھروسہ کرتا ہوں, میں امید کرتا ہوں اللہ نے چاہا تو ہمارا نیکسٹ منسٹر بھی ہوگا. میں ان سے ملتمس ہوں, گزارش کرتا ہوں نارو کی گونج میں تشریف لائیں گے. اس سے پہلے کہ فرمان صاحب خطاب کریں گے, میں آپ سے دوبارہ گزارش کرتا ہوں آپ نظم ضبط کا مظاہرہ کریں اور تھوڑا سا پیچھے ہو جائیں. میں جناب فرمان صاحب سے گزارش کروں گا کہ موجود مہمانوں کے لیے جو تحائف لائے گئے ہیں وہ پیش کریں. جی جناب فرمان صاحب. اگر آپ لوگ 1 منٹ کی خاموشی اختیار کریں گے تو آپ کی بڑی مہربانی ہوگی. 1 منٹ کی خاموشی اختیار کریں پلیز. یہ آگے جو بیٹھے ہیں پلیز نیچے بیٹھ جائیں. آپ لوگ نیچے بیٹھ جائیں. کیمرہ مین کے علاوہ باقی سارے نیچے بیٹھ جائیں. میں فرمان صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ دختر پاکستان قائد پاکستان مسلم لیگ نون کی بہادر بیٹی کو چوگا پہنائیں اور روایتی ثقافت کا بھرپور. آپ لوگوں سے پھر گزارش کرتا ہوں کہ آپ خاموش ہو جائیں پلیز. نعروں کا ساتھ دیں, بھرپور نعروں کا ساتھ دیں. فرمان صاحب اس کو چھوڑیں. فرمان صاحب آپ آ جائیں. معزز مہمانوں کو فرمان صاحب ٹوپی پہنائیں گے, ثقافتی اور روایتی ٹوپی پہنائیں گے. برجس طاہر صاحب سابق وزیر امور کشمیر گلگت بلتستان. محترم جناب پرویز رشید صاحب سینیٹر. قائد گلگت بلتستان حافظ حفیظ الرحمان صاحب کو چوگا پہنا رہے ہیں فرمان صاحب. الیکشن 2020 ایک بار پھر اپیل. الیکشن 2020 ایک بار پھر اپیل. الیکشن 2020 نعرہ تکبیر. تمام ساتھیوں سے گزارش ہے وہ ذرا پیچھے چلے جائیں. فرمان صاحب روز ساتھیوں سے گزارش ہے بھائی, پروگرام کامیاب کرنا چاہتے ہیں پیچھے پیچھے ہو جائیں بھائی. یہاں میڈیا کے ساتھیوں کو کوئی شک نہیں ہے, آپ پیچھے تشریف لے, مہربانی.
پلیز پلیز تمام ساتھی پیچھے چلے جائیں. دے فرمان صاحب دیوا اچھا میں آپ لوگوں سے بھرپور درخواست کرتا ہوں، پلیز تھوڑا سا نظم و ضبط کا خیال رکھیں اور اپنی آوازیں تھوڑی نیچے کریں. اب میں فرمان صاحب سے گزارش کروں گا کہ اپنا خطاب کریں. فرمان صاحب. آپ حضرات کے سامنے تشریف لاتے ہیں ایک منسٹر اور انشاءاللہ نیکسٹ منسٹر جناب رانا فرمان علی صاحب، جنہوں نے الیکشن 2015 میں عوام سے جو وعدہ کیا تھا اپنے اس وعدے کو نبھایا ہے اور آج عوام کے درمیان سرخرو ہو کر تشریف لائے ہیں. تشریف لاتے ہیں امیدوار CBL اسکور 1 جناب رانا فرمان علی صاحب، ایک منسٹر انشاءاللہ نیکسٹ منسٹر تشریف لاتے ہیں رانا فرمان علی صاحب. یہ تھوڑا سا یہ میوزک تھوڑا بند کریں. اعلیٰ ڈار مس آڈنگ مرنتم مریم نواز شریف بھی اس وقت تک بات نہیں کری جب تک آپ خاموش نہیں بیٹھیں گے، تھوڑا پیچھے نہیں بیٹھیں گے. اور نظم و ضبط و مظاہرت ہونے آنے سو کچھ مہمان اعلیٰ علاقوں جگ کالا پاکستان آنے لیڈری وطا چھوڑ گزارشی چھو کھری کم بھائی پتوڑا لال کو کھری بھائی موش مانے شابش کھری بھائی میں ڈارو چھوڑ گزارشی کھری بھائی موش مانے شابش کھری بھائی شابش میں ڈارو کھری بھائی شابش میں ڈارو 5 منٹ کھری بھائی شابش سائیں لائی مہربانی بھائی 5 منٹ کھری بھائی شابش سوس کا چاک منیا تھا نانی پتا بھائی کھری بھائی شابش کمن پتوڑل پتوڑل شابش لائی مہربانی لائی شکریہ سب پر کمن پتوڑل با سائیں لائی مہربانی کمن کا پتوڑل اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم انتہائی واجب احترام محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ، سینئر نائب صدر پاکستان مسلم لیگ پاکستان، چودھری برجس طاہر صاحب، سابقہ گورنر گلگت بلتستان، موجودہ ممبر قومی اسمبلی سینیٹر پرویز رشید صاحب، صوبہ سعود العزیز وزیر اعلیٰ، ہمارا اور آپ کا دل عزیز حافظ رحمان صاحب، سابقہ چیف منسٹر گلگت بلتستان، پاکستان سے آئے ہوئے معزز مہمانان گرامی، میڈیا کے بھائی، میری بہن مریم اورنگزیب صاحبہ اور دوسری خواتین اور حلقہ بند کے گجور عوام اور رستوں سے آئے ہوئے معزز مہمانان گرامی، آپ کے اور میرے دل عزیز جنرل سیکرٹری رانا محمد فاروق، امیدوار گلگت حلقہ 2 جی گلگت بلتستان، حلقہ 1 کی گجور عوام، السلام علیکم. چکا تھندار بس پولیس بھائی گزارش ہوگی آپ سے، ہم تو روزانہ آپ کو سنتے اور ہمیں سنتے ہیں. آج ہم نے فیصلہ کیا ہے ہم اپنا ٹائم آپ کے اور میرے معزز مہمانوں کو دینا چاہتا ہوں. کیا رائے ہے آپ کی؟ کیا ہم اپنا ٹائم ان کو دے دیں یا میں بول دوں؟ مہمانوں کو دینا چاہتے ہیں. میرے بھائی سائڈ پہ میری مائیں اور بہنیں، آپ کی بہن فیوچر کی پرائم منسٹر کو دیکھنے کے لیے یہاں پہ آئے ہیں.
मैं आपका भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। मुहतरमा, आपको मालूम होगा मेरा हल्का यहां से स्टार्ट होता है और इससे आगे 35 किलो 40 किलोमीटर आगे जाता है और आगे गिरको से फिर लेफ्ट साइड पे लोसी का एरिया है। आपको इस दफा हमने जमानत इसलिए दिया है, हमारी हालत जार पे आप रहम करेंगे। हमारी हालत गिलगित बल्तिस्तान के अंदर सबसे ज्यादा पसमानदा जिला मेरा जिला अस्तोर है और अस्तोर के अलावा मेरा हल्का है जो लेसी से लिंक करता है और इधर से सिकरदू लिंक करता है। मेरी कायद मैं आपकी नोटिस में लाना चाहता हूं, जिस रोड पे अभी हम यहां पे आए हों यही रोड शोट और टनल खिलाता है, जिसको मेरे कैद मुहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने इसकी फिजिबिलिटी भी करवा दिया और साथ ही पीएसडीपी के अंदर पैसे भी मुख्तसस किया गया इस शोट और टनल को बनाने के लिए। कैद मुहतरम मेरे कैद हाफिज अब्दुल रहमान साहब, कई बार आपने प्राइम मिनिस्टर मेरा और आपका प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद शरीफ की नोटिस में लाते गए। आपके इसरार पर, आपकी कोशिश पर शोट और टनल पे 70 अरब रुपए रखा गया, लेकिन नया पाकिस्तान बनाने वाले ने तब्दीली सरकार ने सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर ने पीएसडीपी से शोटुर का नाम भी मिटा दिया है। मुझे उम्मीद है मुझे अल्लाह के बाद कैद मुहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पर ही यकीन है और गिलगित बल्तिस्तान में हाफिज अब्दुल रहमान पे इंशाअल्लाह ताला मरकज में भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत अंत करीब आने वाली है। मुहतरमा, आपके गिलगित बल्तिस्तान सिकरदू से लेकर गिलगित चिलास आज अस्तोर आने के बाद आपकी सीटों में इजाफा हो चुका है और इंशाअल्लाह ताला 2020 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत दोबारा आ जाएगी इंशाअल्लाह ताला। मेरे अल्लाह ने चाहा हम दोबारा गिलगित बल्तिस्तान के अंदर हुकूमत बनाने जा रहे हैं। ये ठटकता समंदर इस बात का सबूत है, आपकी हल्का 1 और हल्का 2 की सीटें कंफर्म है। ये किसी दूसरी पार्टियों के लोग यहां शामिल नहीं है, ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुन हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से, मुहतरमा आपसे, बरजेस ताहिर साहब से, परवेज रशीद साहब से, हाफिज अब्दुल रहमान साहब से मोहब्बत करने वाले लोग हैं। ये पैसों के कारकुन नहीं है, ये प्योर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुन हैं जो आपकी मोहब्बत के लिए सैकड़ों किलोमीटर सफर तय करके आपके पास आ चुके हैं।
मैं बहादुर बाप की बेटी मरियम नवाज शरीफ को आपकी तालियों में एक बार फिर खुश आमदीद करना चाहता हूं। किसकी आवाज? आपकी, मेरी, गिलगित बल्तिस्तान की और पाकिस्तान की आवाज कौन है? कौन है भाई? नारे लगाते जाओ, आपके हाथ थक जाएं। ये आपकी और हमारी आवाज है। मुझे इज्जत दो, इज्जत दो, इज्जत दो। माशाअल्लाह। मुझे बस आराम से, आराम से, थोड़ा सा भाई, थोड़ा सा सुने। मेरे कायद का हुक्म है, टाइम मुख्तसर ले ले, क्योंकि हमारे यहां जब भी कोई VIP या कोई बड़ा आ जाता है, वेदर साथ नहीं देता, मुस्लिम साथ नहीं देता है। लेकिन आज बारिश पड़े या ओले पड़े, इंशाल्लाह ताला हम उनकी बात सुनते जाएंगे। नारे नहीं लगो, बस बैठो, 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 आने कर जी लोग। जी, एक मिनट, बस गुजारिश है, क्योंकि हमने दूसरा जलसा भी आपके रिकॉर्ड में करने जा रहे हैं, वहां भी जाना और रास्ता भी बड़ा मुश्किल है, गिलगित से चले हुए हैं, इसलिए मैं अब अपनी बात को मुख्तसर करना चाहता हूं। मैं चंद गुजारिशात कायदीन आपकी नोटिस में लाना चाहता हूं। मेरे लोगों का डिमांड है, एक तो हमारा शॉर्ट टनल बनना चाहिए, दूसरा क्योंकि ये रट्टू यूनियन है, इसी यूनियन से एक कैंडिडेट इलेक्शन लड़ता है, इससे आगे इसका गांव है, इसी यूनियन से PTI का कैंडिडेट है। अली अमीन गंडापुर ने बाकी कुछ तो नहीं दिया, वाटर सप्लाई का ऐलान कर गया है। वाटर सप्लाई के अलावा और क्या कर दिया आपको पता है? कल मैं बुबिन गया हुआ था, वहां सेजनल लेबर काम कर रहे थे, मैंने उससे पूछा आपका सीजन ऑफ हो चुका है? कहते हैं कि अमीन गंडापुर ने इलेक्शन के लिए हमें 15 दिन के लिए दोबारा सीजनल तनख्वाह के लिए लगाया है। ऐसे लोगों पे शर्म आना चाहिए उनको। ना मंजूर, ना मंजूर, ना मंजूर, ना मंजूर, ना मंजूर, ना मंजूर। कठपुतली हुकूमत मुर्दाबाद, कठपुतली हुकूमत, नाकाम हुकूमत, नाकाम हुकूमत। तो यहाँ किस किस्म के ऐलानात करके गए हैं? मेरे लोग हंस रहे थे, लेकिन मुहतरमा मैं आपकी नोटिस में लाना चाहता हूं, इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में अमीन गंडापुर
तब्दीली के जरिए इलेक्शन लेना चाहता है। इस वक्त पुलिस में जितने भी स्पेशल के पुलिस अफसर हैं, पीटीआई का एक कैंडिडेट उसका भाई आपकी नोटिस में लाना चाहता हूं। हाफिज रहमान साहब की नोटिस में ला चुका हूं टेलीफोनिकली। उसका भाई डीआईजी स्पेशल है। कल मुझे इतला हो चुकी है कि उसने 25 स्पेशल के अफसरों को, जवानों को इस हलके में तैनात किया गया है। मैं आपकी नोटिस में लाना चाहता हूं, आईजीपी साहब क्या कर रहे हैं? इलेक्शन कमिश्नर किधर सोया हुआ है? चीफ सेक्रेटरी क्या कर रहा है? लिहाजा मेरी आपसे गुजारिश है, आप इसका नोटिस ले लें, आपकी मेहरबानी होगी। यहाँ के लोगों का मुतालिबा है मेरी बहन कि 2 इंटर कॉलेज होना चाहिए। 2 इंटर कॉलेज का डिमांड है। 1 इंटर कॉलेज बायद होना चाहिए। दूसरा गर्ल्स इंटर कॉलेज चाहते हैं। मुझे उम्मीद है ये तो मेरे कायद हाफिज रहमान साहब बनाएंगे। इसके अलावा आप और हम क्या चाहते हैं? इंफ्रास्ट्रक्चर का ये हाल है, पिछले 50 सालों में इस इलाके में कुछ नहीं हुआ। मैं पेश करता हूं साबिका चीफ मिनिस्टर गिलगित बल्तिस्तान को, जिसने मुख्तसर वक्त में कई मुहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के मंशूर को लेकर गिलगित बल्तिस्तान में तरक्याती जाल बिछाया, जिसमें अस्पताल हैं, कॉलेज हैं, रोड हैं, क्या कर नहीं दिखाया। मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूं जनाब हाफिज रहमान साहब। इसके अलावा मेरे लोगों का मुतालिबा है, मेरी बहन गिलगित बल्तिस्तान की आवाज, मेरे यूथ और मेरे पढ़े लिखे ये चाहते हैं कि स्पेशली बच्चे साहब, परवेज रशीद साहब, कि पंजाब के अंदर रस्तौर के लोगों के लिए 10 मेडिकल सीटों का ऐलान करके आप जाएंगे यहां से, क्योंकि ये पसमानदा इलाका है। एफएससी के बाद आगे कंपटीशन इतना ज्यादा होता है, मेरे ख्याल में मेरे लोग मुकाबले में नहीं आ जाते हैं। इसलिए स्पेशल रस्तौर के लिए 10 मेडिकल सीटों का आप ऐलान करेंगे। इसी के साथ 10 इंजीनियर की सीटों का भी आप ऐलान करेंगे, मुझे उम्मीद है, क्योंकि ये काम कौन करता है? ये पंजाब हुकूमत करती है, मेरा शहबाज शरीफ करता है, मेरा नवाज शरीफ करता है, मेरा मुस्लिम लीग नून करता है। हाफिज रहमान, एक बार फिर हाफिज, चले जी, एक बार फिर हाफिज जी। गुजारिश आपसे यह है कि ये ठटकता हुआ समंदर, इतने लोग हमें चाहिए। पिछले साल 3,700 हमने वोट लिया था, इस दफा हमें 5,000 वोट की जरूरत है। मेरे ख्याल में ये 10,000 का मजमा आपके सामने मौजूद है, और ये तो मर्द बैठे हुए हैं, और इस तरफ दाएं बाएं देहात से, गांव से हमने नहीं लाया है।
इतने खवातीन हैं तो 20,000 का मजमा। हल्का 1 और 2 की सीटें आपको मुबारक हो जी। लेकिन साथ साथ एक खदशा भी है। इलेक्शन से पहले जाली वोटों का एक भरमार, जाली स्टैंप बना के मेरे हलके के अंदर 2000 वोटों जाली पोस्टल बिल पेपर पहुंचे गए हैं। मैं सलाम पेश करता हूं रिटर्निंग अफसर को, जिसने जाली पोस्टल बिल पेपर को रोका गया है। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। मुझे तेरा शान यादी, मुझे तेरा शान यादी। लैला वतन मजनून अली, लैला वतन मजनून अली। थैंक यू। ऐसी के साथ, क्योंकि टाइम कम है, मैं अपना टाइम भी देना चाहता हूं, लेकिन मैंने टाइम कुछ ज्यादा लिया इसलिए कि मेरे लोगों का डिमांड था, ये चीजें आपके नोटिस में लाना चाहता। वंस अगेन आप तमाम का शुक्रिया जो दूर दराज से आए हुए हैं। आपका सोशल मीडिया का जो गिलगित से आए हुए हैं, अस्तूर से आए हुए हैं, पाकिस्तान से आए हुए, आप तमाम का शुक्रिया। बेहतरीन कवरेज के लिए यहाँ पे आए हैं, आप तमाम का शुक्रिया। एक नारे के साथ मैं अपनी बात को मुख्तसर करता हूँ। पाकिस्तान, पाकिस्तान, इस्लाम, मरियम नवाज, हाफिज हफीज रहमान, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, आपके और मेरे वजीर आजम फ्यूचर के मरियम नवाज शरीफ। इसी के साथ अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम। आप हजरात के सामने अपने ख्यालात, अपने जज्बात का इजहार फरमा रहे थे उम्मीदवार GBL 13 स्टोर, एक सदर मुस्लिम लीग नून जिला स्टोर राना फरमान अली साहब। चूंकि टाइम मुख्तसर है, अब मैं आप हजरात के सामने दावत खिताब देने चला हूँ, दावत सुकून देने चला हूँ उस मर्द हुर्रियत को, उस मर्द कलंदर को, जिसने बात किया है, बात मनवाया है, मुतालिबा किया है, मुतालिबा मनवाया है। आपके अस्तर की तरक्की में आपके मेंबरान की उनकी मेहनत, उनकी लगन अपनी जगह, लेकिन मैं आज ऐलान करता हूँ हाफिज हफीजुर रहमान, अगर आपका ताउन शामिल हाल ना होता तो हमारे अस्तर में इस तरह की तरक्की कभी नहीं हो सकती थी। आपके सामने दावत खिताब देता हूँ, भरपूर इस्तकबाल कीजिएगा। नारे तकबीर। वजीर आला हाफिज रहमान, वजीर आला, वजीर आला, वजीर आला, वजीर आला। حفيظ درجان صار حفيظ درجان صار حفيظ درجان صار हो चुके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैरुन नास मन यनफउन नास। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। निहायत ही काबिल एहतराम बहादुर बाप की बहादुर बेटी, हमारे कायद की, पाकिस्तान की इमर्जिंग लीडर मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा, मोहतरम बरजीश ताहिर साहब, मोहतरम परवेज रशीद साहब, मोहतरम आबिद रजा साहब और काबिल एहतराम बाकी हमारे मोअज़्ज़िज़ मेहमानान जो मुल्क भर से तशरीफ लाए हैं, और इंतहाई काबिल एहतराम जनाब फरमान अली खान साहब, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जनाब राना फारूक साहब, सेक्रेटरी जनरल जनाब मोहतरम हमारे अब्दुर्रहमान साकिब साहब, और बाकी तेगर हमारे मुस्लिम लीग के ओहदेदारान, और हमारे इंतहाई काबिल एहतराम इकबाल एडवोकेट साहब और उनकी टीम। मैं यहाँ बैठे मेरे सामने अस्तौर के हमारे मुअज़्ज़िज़ बुजुर्गों, नौजवानों, मेरी माओ बहनों,
اور बुजुर्गों, मैं भी ज्यादा वक्त नहीं लूंगा क्योंकि हमने आपने जिसको सुनना है वो है हमारी कायद की बेटी मरियम नवाज, और इंशाअल्लाह ताला मिलजुल के उसी को सुनेंगे। आपको मैं समझता हूँ आप अस्तोर के अवाम, खास तौर पर इस हल्के के अवाम, छुगाम जैसे इलाके में जो एक छोटा सा पसमानदा सा छोटा सा गांव है, उसमें जिस तादाद में मेरी माएँ, मेरी बहनें, मेरे मुस्लिम लीग के शेर जवान, मेरे बुजुर्ग तशरीफ लाए हैं, ये साबित होता है कि ये हल्का कल भी नवाज शरीफ के शेरों का गढ़ था और आज भी इंशाअल्लाह ताला नवाज शरीफ के शेरों का गढ़ है। मेरे भाइयों, बस करो। मैं ये अर्ज करूंगा, गुज़श्ता 5 साल में से 3 साल हमें मिले जिसमें हमने अपने कायद के साथ, नवाज शरीफ साहब के साथ, और 1 साल यानी 3 सालों में 2 साल कायद की सरपरस्ती में हुकूमत करने का मौका मिला है वजीर आजम उनके साथ, और 1 साल कायद का नामजद करदा शाहिद खाकान अब्बासी साहब के साथ, 2 साल इस वक्त उस शख्स के साथ हमने गुजारा किया जो चिड़ियाघर में होना चाहिए था, जो इस वक्त मुल्क का वजीर आजम है। हमें अफसोस से कहना पड़ता है कि गुज़श्ता 2.5 सालों में गिलगित बल्तिस्तान के वो अजीम तरीन इंफ्रास्ट्रक्चर के मंसूबे आप और हमसे छीने गए। हमारी मुंतखब हुकूमत को 4 महीने पहले काम करने से थ्रू चीफ इलेक्शन कमिश्नर के बंद कर दिया गया। अगर हमारे आखिरी 6 महीने जाया न किए जाते तो छुगाम के आखिरी गांव तक पक्की सड़क पहुंच चुकी होती और यहाँ पे स्कूल का नेटवर्क मजीद भी चुका होता। यहाँ बखूबी जानते हैं इन 2 सालों में गिलगित बल्तिस्तान के साथ क्या सलूक हुआ। आपके गंदुम के 2 लाख बोरी का कोटा काटा गया और आपकी शोल्डर पास का मंसूबा पीएसडीपी से निकाल दिया गया। गिलगित बल्तिस्तान का डेवलपमेंट बजट नवाज शरीफ साहब ने 21 अरब पे पहुंचाया था, उसको इन्होंने 12 अरब पे वापस लाया। जो गिलगित बल्तिस्तान के साथ जुल्म हुआ, आज इसके तरह तरह के मस्खरे, इस तरह के लोग जो बदकिस्मती से जंगलों में होने चाहिए थे, वो वफाकी काबीना में बैठे हैं। न उनको इखलाकियात है, न उनको शर्म है, न उनको हया है, न उनको अपनी किसी बात की मान है। जो मांगो वो कहते हैं कि हम दे देंगे। और 2 साल आपके पास थे, 2 साल 8 महीने। कोई एक प्रोजेक्ट बताओ गिलगित बल्तिस्तान के लिए, कोई एक प्रोजेक्ट बताओ जिसका तुम जिक्र कर सको। हमने ये दिया है, हम बताते हैं आपने क्या लिया। गिलगित बल्तिस्तान से प्रिंसिपल सेक्रेटरी का जो इख्तियार था पीएसडीपी के मंसूबों का, वो आपने वापस लेके चीफ सेक्रेटरी के बजाय वजीर उमूर कश्मीर को दे दिया। आपने काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट नेशनल फाइनेंस कमीशन में जीबी के चीफ मिनिस्टर को नुमाइंदगी दी गई थी, आपने वो वापस ले लिया और थ्रू एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के आपने गिलगित बल्तिस्तान के इख्तियारात को अमलन उठा के वजारत उमूर कश्मीर का हमें दोबारा गुलाम बना दिया। जो बरजीज ताहिर साहब ने गिलगित बल्तिस्तान को सारे इख्तियारात ट्रांसफर करवाए थे, इस गंदापुर ने, गंडापुर नहीं है, गंदापुर है, क्या नाम है इसका, गंदापुर है। हमारी क़यादत ने हमें नहीं सिखाया, वरना उसकी जुबान में जवाब देते। हमारी इखलाकियात ये नहीं है, हमारा दीन ये नहीं इजाजत देता, हमारा आदाब भी इजाजत नहीं देते। वरना इस गंडापुर को जब तक यहाँ मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, गिलगित बल्तिस्तान आने की जरूरत हुई, कदम रख सका। आज ये शख्स और मुख्तलिफ वज़रा, हम इनको चैलेंज करते हैं, इंतजामी ताउन के बगैर, पुलिस के ताउन के बगैर, रियासती इदारों के ताउन के बगैर तुम अगर अस्तोर के किसी गांव में
500 लोगوں کا جلسہ کر کے دکھاؤ، ہم سیاست چھوڑنے کے لیے تیار ہیں. ہم سے یہ نہیں ہو سکتا. حفیظ میرا جان سر، حفیظ میرا جان سر، آپ کو جان سر. میں یہ بتاتا جاؤں، ان سے کچھ نہیں ہونا ہے. یہ ملک کو تباہ کر بیٹھے ہیں. اب گلگت بلتستان کو تباہ کرنے کے لیے ایک اور پارٹی بھی آئی ہے نا آپ کے پاس بھی، وہ سندھ والی. اور ان کا حال یہ ہے کہ کراچی کا کچرا اٹھانے کے لیے فوج کو بلایا جاتا ہے، وہ آتی ہے ہمیں سندھ کی طرف ترقی دیں گے. سندھ بننا ہے آپ حضرات نے، سندھ بننا ہے. سندھ کراچی کا کچرا بننا ہے. آپ نے پشاور کے میٹرو بس کے کھنڈرات بننے ہیں. آپ نے شہباز شریف کا پنجاب بننا ہے. آپ نے گلگت بلتستان میں گلگت کا ماڈل فالو کرنا ہے. آپ کو اللہ پاک جزائے خیر دے. الحمدللہ ہماری حکومت نے گلگت بلتستان کے اندر ایک یونیورسٹیاں بنائیں، کیمپسز بنائے. انشاءاللہ میں وعدہ کرتا ہوں آپ کے ساتھ، ہم کسی بھی صورتحال میں ہوں، ہم نے کالجز بنائے ہیں، لیکن انشاءاللہ اگلی ٹینیور میں استور میں کراکم یونیورسٹی کا کیمپس قائم کریں گے انشاءاللہ تعالی. اور بس یہ جو انٹر کالجز ہیں، بس کر بھائی، بس بھائی، بس بھائی، وقت تھوڑا ہے بس کرو بھائی. بیٹا، وقت تھوڑا ہے. یہاں جو انٹر کالجز کی ضرورت ہے، ہماری لاسٹ پی ایچ ڈی کی اے ڈی پی کا یہ حصہ تھے جس کو ابھی تک پرنٹ ہونے سے روکا گیا ہے. انشاءاللہ ہم اپنی بہنوں کے لیے استور کے اندر 2 انٹر کالجز پلس انشاءاللہ ڈگری کالج تک بھی انشاءاللہ تعالیٰ ہم یہاں بنا کے دیں گے آپ کو. کیا ہم نے یہاں پہ بس یاد نہیں کریں، مہربانی. آپ کو بخوبی علم ہے کیا استور کے اسکول میں بچوں کو کلاس 1 سے لے کے میٹرک تک کتابیں فری مل رہی ہیں کہ نہیں مل رہی ہیں؟ کیا ٹیچر پہلے سے بہتر آئے کہ نہیں آئے ہیں؟ کیا اسپتالوں کا نظام پہلے سے بہتر ہے کہ نہیں ہے؟ کیا امن و امان پہلے سے بہتر ہے کہ نہیں ہے؟ الحمدللہ آپ کی گواہی بتا رہی ہے ہم نے غلطیاں ضرور کی ہیں لیکن یو ٹرن کبھی نہیں لیا. لیکن غلطیاں کی ہیں، غلطیوں کی اللہ سے معافی مانگتے ہیں اور وعدہ کرتے ہیں جو کوتاہیاں، جو سستیاں ہم سے، ہمارے نمائندوں سے ہوئی ہیں اور انشاءاللہ آئندہ وہ نہیں دہرائی جائیں گی. اور آپ کے ساتھ پہلے سے زیادہ محبت، پہلے سے زیادہ خلوص، پہلے سے زیادہ آپ کی قربانیوں کا خیال رکھا جائے گا. میں اپنی بہنوں کے لیے یہ بتاتا چلوں اور انشاءاللہ تعالی ایک منصوبہ شروع کیا جا رہا ہے گلگت بلتستان کے اندر، جو گیس کا منصوبہ ہے، گلگت سے شروع ہوا ہے، نواز شریف کا تحفہ ہے. اور گلگت میں ایئر مکس پلانٹ، اس کے بعد استور کے گاؤں میں انشاءاللہ تعالی ہم پائپ لائن کے ذریعے انشاءاللہ تعالی گیس لانے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ کو گھروں صفائی کا نظام استور میں صفائی کا نظام بہترین ہوا کہ نہیں ہوا ہے؟ ہماری مائیں بہنیں پریشان ہوتی تھی کچرا کہاں پھینکے. آج جب آپ کچرا لاتی ہیں تو آپ کے گھر سے کچرا اٹھایا جاتا ہے کہ نہیں اٹھایا جاتا؟ الحمدللہ انشاءاللہ تعالی اگلے 5 سال میں یہ ہمارے خلاف دھاندلی کے انبار لگا چکے ہیں. یہاں پہ پری پول ریگنگ کے ریکارڈ قائم ہو چکے ہیں. انہوں نے ہم سے ڈر کے ہماری حکومت کو 6 مہینے پہلے سیز کیا. اس کے بعد مرضی کی نگران حکومت لے کے آئے. اس کے بعد الیکشن پھر بھی ملتوی کیا. مسلم لیگ نون سے چند ابن الوقت لوگوں کو توڑ کے اس مردہ پارٹی میں جان ڈالنے کی کوشش کی. پھر بھی ان سے ٹائم نہیں بنا اور آج کل یہ پوسٹل بیلٹ کے ذریعے دھاندلی کرنا چاہتے تھے جس کو استور کے شہروں نے ناکام بنایا ہے. ناکام بنایا نا آپ نے. گلگت کے شہر بھی لگے ہیں، تمام شہر انشاءاللہ تعالی متحرک ہیں. ہماری بہن مریم نواز آج پاکستان نہیں پوری دنیا کے اندر پاکستان کا وہ صاف چہرہ ہے
پاکستان کا وہ بہترین امیج ہے جس کے ذریعے پاکستان کے اندر آمریتوں کے جو پروردہ لوگ ہیں ان کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں. ان کو پریشانی لائق ہے کہ اگر یہ بیٹی آ گئی تو دنیا بھی ساتھ دے گی, پاکستان کے عوام بھی ساتھ دیں گے. اللہ رب العزت کے حکم سے انشاءاللہ تعالی یہ وہ ہو کے رہے گا. یہ آئی ہیں, آپ کو یاد ہوگا 2009 میں نواز شریف قائد محترم تشریف لائے تھے آپ کے ان ضلعوں میں. اس وقت دھاندلی کے ذریعے ہمیں سے ہماری سیٹیں چھینی, لیکن 2015 میں نواز شریف صاحب نے اس کا بھرپور طور پر ہمیں صلہ دیا کہ نہیں دیا. اسی طرح انشاءاللہ تعالی آج قائد کی بیٹی اور ان کی ٹیم آئی ہے. گلگت بلتستان میں ہمارے مخالفین پریشان ہیں. یہ گاؤں گاؤں میں ہزاروں کا مجمع, ہماری مائیں بہنیں اتنی محبت اور خلوص سے آ رہی ہیں, تو یہ صرف مریم نواز صاحبہ کو دیکھنے نہیں آ رہی, یہ باضابطہ ان کے منشور کو تسلیم کر کے آ رہی ہیں. تسلیم کرتے ہیں تو نعرہ لگا. مریم کے جان سر استاریوں کے دل کی آواز, استاریوں کے دل کی آواز. مریم نواز قدم بڑھاؤ. میں لگواتا ہوں نعرے. کیا میری بہنیں, میری مائیں یا سامنے اوپر تک ہر طرف بیٹھی ہیں, ہمیں آپ کی تکلیفات کا احساس ہے, آپ کی مشکلات کا احساس ہے. کس طرح یہ نئے پاکستان نے آپ کے گھروں کے چولہے ٹھنڈے کرنے کی کوشش کی ہے. آپ کی دال روٹی کتنی مہنگی کر دی ہے, آپ کا تیل کتنا مہنگا ہو چکا ہے, ڈالڈا کتنا مہنگا ہو چکا ہے. چینی 55 روپے پہ نواز شریف صاحب نے چھوڑی تھی, نئے پاکستان میں 155 روپے تک لے کے گئے ہیں. لہذا یہ انشاءاللہ آپ کی بدعائیں اور آپ کی لعنتیں انشاءاللہ ان پہ پڑیں گی اور یہ رسوا ہو کے جائے گا انشاءاللہ تعالی. میں آخر میں لگاتا ہوں نعرہ, میں لگاتا ہوں نعرہ. ایک نعرہ ہے, عمران تیرا آخری ٹھکانہ پاگل خانہ پاگل خانہ. عمران تیرا آخری ٹھکانہ پاگل خانہ پاگل خانہ. عمران تیرا آخری ٹھکانہ, عمران تیرا آخری ٹھکانہ. قائد محترم نواز شریف, محترم شہباز شریف, مریم نواز, چودھری محمد برجیز طاہر, ووٹ کو, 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 ووٹ کو عزت دو اور خدمت کو ووٹ بھی دو. خدمت ہوئی نا آپ کی, تو لہذا آپ نے ووٹ کو عزت بھی دینا ہے اور خدمت کو ووٹ بھی دینا ہے. اور مجھے یقین ہے انشاءاللہ استور کے دونوں عوام, دونوں حلقے استور کے ہمیشہ تاریخ رہی ہے. انہوں نے ہمیشہ نواز شریف سے والہانہ محبت کی ہے. یہ وادیاں نواز شریف کے گھر کی آنگن کی طرح ہیں. وہ آج بھی یاد کرتے ہیں, کہیں یہاں پہ ہیلی لینڈ کراتے تھے, کہیں وہاں ہیلی لینڈ کرواتے تھے, اور آپ کی مائیں بہنوں کے ساتھ بیٹھ کے چھلیاں کھاتے تھے. گرول کھانا نواز شریف صاحب سے سوسات بیچنا. انشاءاللہ وہ وقت ہم دیکھ رہے ہیں. ہمارا قائد شیر لندن میں بیٹھا ہے, گیدڑ پاکستان میں بوک رہے ہیں, اور انشاءاللہ ہمارا شیر اس پاکستان کو ایٹمی طاقت بنانے والا, گلگت بلتستان کو ترقی یافتہ گلگت بلتستان بنانے والا, گلگت بلتستان کو پرامن گلگت بلتستان بنانے والا, گلگت بلتستان کو اپنی اختیارات دینے والا انشاءاللہ جلد آئے گا. اور ہماری جماعت ایک دفعہ پھر اس پاگل کو پاگل خانہ بھیجے گی, اور انشاءاللہ دوبارہ اس ملک کا نظم و نسق ہماری ٹیم, ہماری قیادت سنبھالے گی. آپ سب کا بہت شکریہ. آپ حضرات کے سامنے آپ حضرات کے سامنے
آپ حضرات کے سامنے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے اپنی 5 سالہ کارکردگی بتا رہے تھے شیر گلگت بلتستان حافظ الرحمان صاحب آج کے اس پروگرام میں کوریج دینے کے لیے تشریف لانے والے استور کے تمام صحافی، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اس وقت لائیو کوریج دے رہے ہیں پوری دنیا میں ان کو شاباش بھی دیتا ہوں. امید کرتا ہوں انشاءاللہ وہ بھرپور طور پر ہمارے آج کے اس پروگرام کو کوریج دے دیں گے. اس کے ساتھ گندا پور نے جو نازیبا زبان گلگت بلتستان میں کو استعمال کیا تھا، میں ان کی پرزور الفاظ میں مذمت کرتا ہوں. آپ بھی مذمت کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں آج ایک التماس کروں گا حافظ الرحمان صاحب سے، فرمان صاحب سے اور رانا فاروق صاحب سے. آپ نے پچھلے الیکشن میں جیتنے کے بعد جن جن لوگوں کو نوازا تھا، آپ نے غلط فہمی میں کچھ ایسے لوگوں کو نوازا تھا جنہوں نے آج آپ کے ساتھ بے وفائی کی ہے. لہذا استدعا کرتا ہوں، اب آپ نے حقیقی کارکنوں کو نوازنا ہے. آپ نے کام کرنے والے اور کام کرنے والوں کو پہچاننا ہے. اب میں آپ حضرات کے سامنے دعوت خطاب دیتا ہوں جناب محترمہ مریم نواز صاحبہ کو. تشریف لائیں گے، اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. اس کو پیچھے کرنے کیونکہ مجھے لوگوں کو دیکھنا ہے. یہ تو چل نہیں رہا. ہلو، ہاں ٹھیک ہے، آ گئی آواز، آ گئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے بھائی حافظ حفیظ الرحمان صاحب، برجیز طاہر صاحب، پرویز رشید صاحب، مریم اورنگزیب صاحبہ، ہمارے شیر رانا فرمان علی خان صاحب، ہمارے دوسرے شیر رانا محمد فاروق صاحب، اور استور کے شیروں اور دلیروں اور شیرنیوں، استور کی خوبصورت وادیوں اور بلند پہاڑوں کی طرح بلند حوصلہ اور جذبہ رکھنے والے شیروں، اس خوبصورت وادی کی طرح اس میں جو خوبصورت جھرنے بہتے ہیں
उन शफाफ झरनों की तरह शफाफ दिल रखने वाले मेरे नौजवानों, बुजुर्गों, बहनों, बेटियों, बेटों और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले लोगों, अहले बैत से मोहब्बत करने वाले लोगों, शहीदों और गाजियों के वारिसों, आप सबको मरियम नवाज की तरफ से अस्सलाम अलैकुम और आप सबको मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की तरफ से और शहबाज शरीफ साहब की तरफ से भी बहुत बहुत अस्सलाम अलैकुम। मुझे तो ये समझ नहीं आ रही कि ऐसे इलाकों में इतने सारे लोग आए किधर से हो भाई। चौगान के अवाम जिंदाबाद, जिंदाबाद। अभी जब जलसा शुरू हुआ तो मरियम औरंगजेब साहिबा मुझे बता रही थी, हमने तस्वीर आपकी खींच के नवाज शरीफ साहब को लंदन में भेजी तो उन्होंने पूछा क्या वाकई ये चौगान का जलसा है? मुझे मेरे बच्चे ये पूछ रहे थे कि मामा ये ना हो कि आप गिलगित बल्तिस्तान में ही रह जाएं और लाहौर वापस ना आए। तो मैंने सोचा आपसे पूछ लूं कि अगर गिलगित बल्तिस्तान में मुझे रहना होगा उस तौर मुझे घर देगा ना इंशाअल्लाह। चौगान के आवाम मुझे अपनी बहन को यहाँ पर घर देंगे ना इंशाअल्लाह। दिल वैसे मेरा दिल नहीं करता वापस जाने को, यकीन करो दिल करता है यहीं रह जाऊं, क्योंकि आप लोगों ने मुझे इतनी मोहब्बत दी है, इतनी शफकत दी है अपनी बहन को, बेटी को। मैं ये जान गई हूं कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम न सिर्फ बड़े दिल वाले हैं, समझदार हैं, बल्कि बहन और बेटी की इज्जत करना जानते हैं। और आपको पता है कि उस इज्जत का सबूत मैं अपने साथ लाहौर वापस लेके जा रही हूं, और वो सबूत ये है कि मेरे कमरे में और मेरे सामान में उन चादरों के अंबार लग गए जो चादरें मेरे सरों पे आप लोगों ने डाली, मेरे सर पे आप लोगों ने डाली। और मुझे अभी हाफिज हफीजुर रहमान ने ये भी बताया कि अस्तोर वो जगह है जहां पर जब बच्चे पैदा होते हैं तो उनका नाम नवाज शरीफ रखा जाता है, माशाअल्लाह। तो अगर अस्तोर के अवाम मोहब्बत करना जानते हैं, अगर चौगान के अवाम मोहब्बत करना जानते हैं, तो नवाज शरीफ भी मोहब्बत निभाना जानता है। तो आपकी बहन मरियम नवाज भी मोहब्बत निभाना जानती है। और जो रिश्ता मेरा आपके साथ जुड़ गया है, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के साथ जुड़ गया है, आपकी मोहब्बत में जो ये रिश्ता मेरे दिल के साथ कायम कर ली है, ये रिश्ता मैं अपनी आखिरी सांस तक निभाऊंगी इंशाअल्लाह। क्योंकि हम इज्जत के बदले इज्जत देना जानते हैं, हम इज्जत और मोहब्बत की कदर करना जानते हैं, हम वादे निभाने जानते हैं। और इंशाअल्लाह आज यहाँ जो जो भी वादा आपसे किया गया है या किया जाएगा, मैं इंशाअल्लाह मुस्लिम लीग नून, नवाज शरीफ साहब और हम सब आपसे वो वादे निभाएंगे। और एक बात, ये जो दोनों सिपाही शेर मेरे साथ खड़े हैं, हमारे जो कैंडिडेट्स हैं, इनके बारे में सुना है कि वफा करने वाले लोग हैं, वफादार लोग हैं, अवाम की खिदमत करने वाले लोग हैं। और इसी तरह मेरा भाई, जिसकी मैं बहुत दिल से न सिर्फ इज्जत करती हूं बल्कि कदर करती हूं, उसका नाम है हाफिज हफीजुर रहमान। अगर मुझे
पूरे पाकिस्तान में शहबाज शरीफ के बाद कोई दूसरा वजीर आला नजर आया जिसने सही मानों में आपकी खिदमत का हक अदा किया, उसका नाम है हाफिज हफीजुर रहमान। जब आप गिलगित बल्तिस्तान की धरती पर कदम रखते हैं तो आपको चप्पे चप्पे पर नवाज शरीफ और की खिदमत के आसार और हाफिज हफीजुर रहमान की खिदमत के आसार आपको जगह जगह चप्पे चप्पे पर नजर आते हैं। चाहे वो सड़कें हो जो 72 साल में नहीं बनी, चाहे वो स्कूल्स और कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज के कैंपस हो जो 72 साल में गिलगित बल्तिस्तान को नहीं मिले, चाहे वो कैंसर हॉस्पिटल हो या दिल का अस्पताल हो, चाहे वो इख्तियारात का ट्रांसफर हो गिलगित बल्तिस्तान को, ये हक जो 72 साल में आपको नहीं मिला वो अब इंशाअल्लाह ताला आपको मिला भी है और मजीद भी मिलेगा। तो क्या गिलगित बल्तिस्तान के अवाम और चौगान के अवाम, अस्तौर के अवाम मुझे हाथ उठा के ये गवाही देंगे कि नवाज शरीफ ने दिल से आपकी खिदमत की है? और अभी मैंने नोट कर लिया है कि कॉलेज और इंटर कॉलेज, गर्ल्स का इंटर कॉलेज, उसकी डिमांड आई है और बल्कि हाफिज हफीजुर रहमान साहब ने खुद ही ऐलान कर दिया है कि यूनिवर्सिटी जो है वो भी बनाएंगे, यूनिवर्सिटी का कैंपस स्टोर के अंदर। तो हाफिज हफीजुर रहमान साहब नवाज शरीफ साहब की तरह वादा निभाने वाले इंसान हैं, खिदमत में दिन रात एक करने वाले इंसान हैं। लेकिन मैं यहाँ आवाम को गवाह बना के कहती हूँ कि ये जो वादे इन्होंने किए ये इंशाअल्लाह पूरे करेंगे, लेकिन मैं भी इनसे इन वादों को पूरा करने पे मुकम्मल इसरार करूंगी, बल्कि राब्ता रखूंगी इंशाअल्लाह ताला। और मैं आगे बढ़कर उससे ये भी बात करना चाहती हूँ कि हम यहाँ सुनाए खवातीन भी बहुत तालीम याफ्ता हैं। मुझे देखने दें अपनी बहनों को, माओं को, जरा बेटियों को। मैं ये चाहती हूँ कि ना सिर्फ इनको कॉलेजेस और कैंपसेस यूनिवर्सिटी के मिलें, बल्कि इनको लैपटॉप्स भी मिले, फ्री लैपटॉप्स इनको मिलेंगे। और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम और खुसूसन उनके तलबा को 4G की सहूलत भी मिलनी चाहिए। और गिलगित बल्तिस्तान के नौजवानों को ये हक भी मिलना चाहिए कि गिलगित बल्तिस्तान में जो भी तरक्की आए उसमें जो पहली जॉब्स और नौकरियों की क्रिएशन हो, उसमें सबसे बड़ा हक गिलगित बल्तिस्तान के अवाम और नौजवानों को मिलना चाहिए। अब गिलगित बल्तिस्तान को न सिर्फ खुद सूबा बनना चाहिए जो कि जिस पे नवाज शरीफ ने काम पूरा कर लिया है। नवाज शरीफ का ये इंतखाबी वादा नहीं था, नवाज शरीफ का ये झूठा वादा नहीं था। नवाज शरीफ ने आईनी इस्तिलाहात के ऊपर 3 साल आपके सूबे के ऊपर काम किया और इंशाअल्लाह इन झूठों के और इन जाली हुक्मरानों के किस्मत में नहीं है अवाम का कोई भी भलाई। तो ये सूबा भी इंशाअल्लाह आपको नवाज शरीफ बना के देगा और आपका हक भी आपको नवाज शरीफ देगा इंशाअल्लाह ताला। और आपके जितने काम हो गए हैं, जो रह गए हैं, वो भी आपका नवाज शरीफ करेगा इंशाअल्लाह। और मुझे ये भी पता है कि नवाज शरीफ ने आपको तारीखी स्टोर की शॉन्टर पास के लिए 250 अरब रुपए दिए थे, लेकिन उसके फंड रोक दिए गए। इस जाली हुकूमत और जाली हुक्मरानों से हम और तवक्को भी क्या कर सकते हैं। और आज स्टोर के एक दूर दराज इलाके में भी ये नारा लग गया कि मुक गया तेरा शो न्याजी, गो न्याजी, गो न्याजी। तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि स्टोर के गांव में ये नारा नहीं लगा। गुजरावाला से कराची तक, कराची से क्वेटा तक, क्वेटा से सकरदू तक, सकरदू से गिलगित तक और गिलगित से आज स्टोर तक ये नारा लग गया है कि मुक गया तेरा शो न्याजी, गो न्याजी, गो न्याजी। दे देंगे प्लीज टिश्यू, शुक्रिया। और जिस तरह ये आया था ना, इंशाअल्लाह अब इसी तरह ये जाएगा। और दूसरा, गिलगित बल्तिस्तान में जो स्टोर रोड का एक हिस्सा मुकम्मल हो चुका है,
दूसरे हिस्से के लिए नवाज शरीफ और हफीजुर रहमान साहब आपका हिस्से के दूसरा हिस्से के लिए टेंडर भी हो चुका है। अब 15 नवंबर को शेर पे मोहर लगाओ ताकि उस सड़क का बाकी हिस्सा भी मुकम्मल हो सके। याद आ गया ये नारा मुझे गिलगित बल्तिस्तान का बहुत पसंद है। आलो आलो, फिर से आलो आलो, वत्तो वत्तो, ये नारा मैंने सीख लिया अब यहां से। और एक और जरूरी बात कि ये शेरों की सरजमीन है, गिलगित बल्तिस्तान शेरों की सरजमीन है और यहाँ किसी गीदड़ की लीडरी की गुंजाइश नहीं है। शेरों की धरती का लीडर भी एक शेर को होना चाहिए और उस शेर का नाम है बिल्कुल फरमान अली साहब भी और राना मोहम्मद फारूक साहब भी और आपके दिलों का वजीर आला हाफिज हफीजुर रहमान और उस गिलगित बल्तिस्तान के शेर का नाम है गीदड़ आते हैं, वो पहाड़ों से रात को उतरते हैं ना, आधी रात को चोरी छुप के उतरते हैं और जब सुबह की रोशनी होने लगती है तो भाग जाते हैं। इसी तरह जब गीदड़ आते हैं और भाग जाते हैं, शेर डटा रहता है, शेर खड़ा रहता है। तो जितने भी लोटे हो जाएं, शेर खड़े रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। मेरे भाइयों, बहनों, बच्चों, नौजवानों, एक काम नहीं करना, लोटों को वोट नहीं देना, क्योंकि लोटों की जगह आपके गुसल खानों में है, आपके पोलिंग स्टेशन में नहीं है। गीदड़ जब वादे करते हैं तो 2.5 साल बाद आके रोना शुरू कर देते हैं और कहते हैं कि मेरे पास कोई अलादीन का चिराग तो नहीं है कि मैं 2.5 साल में बदल दूं। पहले कहते थे 9 दिन में सब बदल दूंगा, अब 2.5 साल बाद आके आवाम को रो रहे हैं कि मेरे पास कोई जादू का चिराग नहीं है। तो जो गीदड़ है वो वादा करते हैं, शेर वादे निभाता है अपने। गीदड़ सिर्फ बातें करते हैं, शेर अमल करके दिखाता है। और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ये बात भी जानते हैं कि सिलेक्टर्स कोई और नहीं, सिलेक्टर्स सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के अवाम हैं, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम हैं और अस्तोर के अवाम हैं, चौगाम के अवाम हैं सिलेक्टर्स। और जब सिलेक्टर्स यानी कि असल सिलेक्टर्स जिनका सिलेक्शन आइन भी मानता है, कानून भी मानता है, पाकिस्तान भी मानता है, जितनी चाहो धांधली कर लो, जितने चाहो मुस्लिम लीग नून के लोगों को तोड़ लो, बुज़दिल लोटे हो सकते हैं, बुज़दिलों को तुम खरीद सकते हो, लेकिन तुम गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को नहीं खरीद सकते, क्योंकि बुज़दिल लोटे झुकते भी हैं, बिकते भी हैं। और गिलगित बल्तिस्तान के और चौगाम के अवाम इतने बहादुर हैं, इज्जत वाले हैं कि ना झुकते हैं, ना बिकते हैं, ना लोटों को वोट देते हैं। और मैं बड़ी खुश हूं कि जाली हुकूमत के ऐसे तर्जुमान गिलगित बल्तिस्तान में आए हैं, जब वो मुंह खोलते हैं तो गलाजत टपकती है। हजरत अली शेर खुदा ने एक बात फरमाई थी, उन्होंने कहा इंसान अपने जबान के पर्दे में छुपा हुआ है, जब जबान का पर्दा हटता है तो इंसान का असल चेहरा सामने आ जाता है। मुझे बहुत खुशी है कि इनका असल चेहरा अवाम ने देख लिया और गिलगित बल्तिस्तान के पाक और साफ अवाम जो मोहब्बत करने वाले अवाम हैं, सच्ची बात करने वाले अवाम हैं, वो जानते हैं
کہ اس گندگی کو اور غلاظت کو گلگت بلتستان کی سرزمین پہ جگہ نہیں دینی. کیا آپ ایسے لوگوں کو کبھی ووٹ کرو گے جو نہ خواتین کا احترام کرتے ہیں نہ انسان کا احترام کرتے ہیں؟ جو میں جب کراچی میں تھی جلسے کے لیے تو یہ میرے کمرے کا دروازہ توڑ کر میرے بستر تک آ گئے تھے. کیا گلگت بلتستان کے عوام ان کا چہرہ نہیں پہچانتے؟ یہ وہ لوگ ہیں. جب میں اپنے والد کو کوٹ لکھپت جیل میں جب نواز شریف صاحب وہاں قید تھے، جب میں وہاں گئی تو انہوں نے، جہاں میرے والد سے میری ملاقات ہو رہی تھی، انہوں نے میرے والد کی آنکھوں کے سامنے اس کی بیٹی کو گرفتار کیا. اور میں یہ بھی بتا دوں کہ مجھے گرفتار کسی مقدمے کی بنیاد پر نہیں کیا گیا تھا. مجھے گلگت بلتستان کے عوام کی طرح سچائی کا ساتھ دینے پر گرفتار کیا گیا تھا. مجھے گلگت بلتستان کے عوام کی طرح حق کے لیے آواز اٹھانے پر گرفتار کیا گیا تھا. مجھے گلگت بلتستان کے عوام کی طرح غلط کو غلط کہنے پر گرفتار کیا گیا تھا. مجھے گلگت بلتستان کے عوام کی طرح نواز شریف کے ساتھ ڈٹے رہنے پر گرفتار کیا گیا تھا. تو میرے آخری ایک میسج بہت ضروری ہے کہ گلگت بلتستان کے عوام بہت بڑا شعور رکھتے ہیں. شعر و شاعری سے بھی شغف رکھتے ہیں. پڑھنے لکھنے سے بھی شغف رکھتے ہیں. میں یہ جانتی ہوں کہ وہ اتنے سمجھدار ہیں، اتنے باشعور ہیں کہ اپنی تقدیر کا فیصلہ، اپنی قسمت کا فیصلہ، اپنی ترقی اور خوشحالی کا فیصلہ ایک ایسی حکومت کے ہاتھ میں نہیں دیں گے جو حکومت اب جاتی نظر آ رہی ہے. وہ حکومت جس کو پورے پاکستان سے صرف ایک ہی چیز مل رہی ہے. حکومت انسان کرتا ہے عزت کے لیے، حکومت انسان کرتا ہے سر اٹھا کے، انسان کرتا ہے خدمت کے لیے. بے عزتی اور ذلت کے لیے ایسے رزق اور ایسی حکومت سے موت اچھی جس کے بدلے میں آپ کو اتنی ذلت ملے جو آپ کو آج مل رہی ہے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس حکومت کو پورے پاکستان سے صرف ایک ہی چیز مل رہی ہے جس کے گواہ آپ خود ہیں، اور وہ یہ ہے کہ پورا پاکستان آج جھولیاں اٹھا کے ان لوگوں کو، اس جعلی حکومت اور عمران خان کو بد دعائیں دے رہا ہے. تو جس حکومت کو ہر جگہ سے، پاکستان کے کونے کونے سے بد دعائیں مل رہی ہوں، اس کو گلگت بلتستان کے باشعور عوام کبھی ووٹ دیں گے؟ کبھی دیں گے؟ کیونکہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب بھی بل بلا رہا ہے، پنجاب کے عوام بھی بل بلا رہے ہیں، کراچی کے اور سندھ کے عوام بھی رو رہے ہیں، گلگت بلتستان کے عوام بھی رو رہے ہیں، بلوچستان کے عوام بھی رو رہے ہیں، خیبر پختونخوا کے عوام بھی رو رہے ہیں. کبھی اتنی گندی گورننس اور کبھی اتنی مہنگائی پاکستان نے شاید پچھلے کئی سالوں میں دیکھی نہیں تھی. کہاں ایک طرف نواز شریف نے لوڈ شیڈنگ کے اندھیرے ختم کیے اللہ تعالیٰ کے فضل سے، پاکستان سے دہشت گردی کا خاتمہ کیا، مہنگائی کا خاتمہ کیا، اور کہاں آج روٹی 30 روپے کی ہو گئی. آج آپ کے گھروں میں مصیبتیں، میری ماں اور بہنوں میں جانتی ہوں کہ کتنی مہنگائی ہو گئی اور اس سے آپ کے کچن کے خرچوں پہ کتنا فرق پڑا ہے. آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ اپنے بچوں کو روٹی کھلائیں، اپنے بجلی اور گیس کے بل دیں، یا اپنے بچوں کی فیسیں دیں، یا اپنے بوڑھے والدین یا ساس سسر کی دوائی کا خرچہ برداشت کریں. 600% قہر خدا کا، غضب خدا کا، 600% دوائیوں کے اندر جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے، دوائیوں کی قیمت کے اندر. اب انسان کے لیے مرنا بھی سستا نہیں رہا. تو جس حکومت سے پناہ مانگنی چاہیے، جن شیطانوں سے پناہ مانگنی چاہیے، ان کو گلگت بلتستان ووٹ نہیں دے گا انشاءاللہ تعالی. اور ابھی حفیظ الرحمان صاحب نے کہا کہ ان کی جگہ پاگل خانے میں ہے. میں سمجھتی ہوں ان کی جگہ پاگل خانے میں نہیں ہے.
ان کی ایک ہی جگہ ہے، ان کو عوام کے حوالے کرو تاکہ عوام اپنے ایک ایک حساب لے ان سے۔ تو میرے بھائیوں، یہ جتنی چاہے دھاندلی کر لیں۔ اب یہ جو میرے کینڈیڈیٹس یہاں پہ کھڑے ہیں، ان کو میں یہ ریکویسٹ کروں گی کہ کیونکہ مجھے گلگت بلتستان کی ہر سڑک پہ، ہر گلی میں، ہر شہر میں، ہر محلے میں، ہر گاؤں میں مجھے صرف ایک ہی چیز نظر آئی، اور وہ ہے شیر۔ نہیں، سب زور سے نعرہ لگاؤ، خواتین بھی لگائیں، ٹھپے پہ ٹھپا، ٹھپے پہ ٹھپا۔ اور شیر پہ صرف ٹھپا نہیں لگانا بلکہ اپنے ووٹ پہ پہرا بھی دینا ہے۔ کسی کو اپنا ووٹ چوری کرنے کی اجازت نہیں دینی۔ اور میرے یہ جو بھائی سامنے کھڑے، میں ان سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ ہم رونے والے لوگ نہیں ہیں کہ ہو جی دھاندلی ہو گئی، ہم ہار گئے۔ میں بالکل یہ نہیں کہہ رہی، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ میں جب سے یہاں پر آئی ہوں، میں نے صرف یہاں پر شیر اور مسلم لیگ نون کو دیکھا ہے ماشاءاللہ، اور ٹی وی سکرینز کے ذریعے پورے پاکستان نے بھی دیکھ لیا ہے کہ گلگت بلتستان کے ہر کونے سے صرف شیر اور نواز شریف کی آواز آ رہی ہے۔ اگر تم نے دھاندلی کی کوشش کی تو یاد رکھو کہ عوام تمہیں چھوڑیں گے نہیں انشاءاللہ۔ وہ 2018 اور وقت تھا جب تم نے دھاندلی کر لی، اور وہ بھی 2-2.5 سال میں تم اتنی بری طرح تمہارا نقاب اتر گیا اور ایکسپوز ہو گئے ہو۔ دھاندلی کرنے والے بھی ایکسپوز ہو گئے، دھاندلی کے پروڈکٹس بھی ایکسپوز ہو گئے ہیں۔ اگر وہ دھاندلی اب جاتی نظر آ رہی ہے تو گلگت بلتستان میں دھاندلی کی تو کوئی گنجائش ہی نہیں ہے۔ تو اگر تم نے دھاندلی کی تو گلگت بلتستان کے عوام تمہیں معاف کبھی نہیں کریں گے، نہ تمہیں مریم نواز شریف معاف کرے گی، نہ تمہارا پیچھا چھوڑے گی انشاءاللہ، تمہیں گھر تک پہنچا کر آئیں گے انشاءاللہ تعالی۔ تو آؤ آخر میں یہ وعدہ کرتے ہیں کہ 15 نومبر کو انشاءاللہ اسی طرح جوک در جوک اپنے گھروں سے نکلیں گے، شیر پر مہر لگائیں گے، اور میری ماں بہنوں بیٹیوں وعدہ کرتے ہو نا کہ نکلو گے انشاءاللہ۔ یہ جو چھتوں پر اور دیواروں پر بیٹھی میری مائیں بہنیں بیٹیاں، وعدہ کرو کہ نکلو گے انشاءاللہ، شیر پہ مہر لگاؤ گے انشاءاللہ، اپنی ترقی پر مہر لگاؤ گے انشاءاللہ۔ اور میرے یہ نوجوان مجھ سے وعدہ کریں کہ اپنے ووٹ پر پہرا بھی دو گے انشاءاللہ، دھاندلی کرنے کی اجازت نہیں دو گے، اور وہیں پہ اس کو روکو گے۔ یہ کہہ رہے کہ پنجاب میں 30 سیٹیں میڈیکل کی تھی، نواز شریف نے 70 کی، انشاءاللہ اس میں اسٹور کا بھی کوٹا ہوگا، انشاءاللہ ہوگا۔ اور آخر میں میرے ساتھ مل کر 2-3 نعرے لگا دو۔ ایک تو چگام کی میرے بہن بھائی مائیں بیٹیاں بیٹے زندہ باد، اسٹور زندہ باد۔ نواز شریف، آخر میں ایک دفعہ اور نواز شریف، نواز شریف زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان بائنڈ آباد۔ اللہ حافظ۔